अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रामीन सैयद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ज़ेरे बहस। नाजरीन, पाकिस्तान की सियासत एक बार फिर एक नाजुक मोड़ पर खड़ी नजर आ रही है। एक तरफ हुकूमत की जानिब से अपोजिशन को मुज़ाकरात की पेशकश की गई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बार बार ये कह रहे हैं कि ये बातचीत का रास्ता खुला हुआ है, अलबत्ता आईनी और जायज़ मामलात पर खुला हुआ है, ये उन्होंने बता दिया। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ की क़यादत है जो वाज़ेह तौर पर यह कह रही है कि बानी चेयरमैन इमरान खान की हिदायत के बाद हुकूमत से किसी किस्म के मुज़ाकरात में हमें कोई दिलचस्पी नहीं है। इसी दौरान हम ये भी देख रहे हैं कि मुल्क के अंदर पीटीआई एक नई स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी कर रही है। रुकावटें, गिरफ्तारियों के इल्ज़ामात हैं, पुलिस तैनातियां देखने में आ रही हैं, यानी सियासी दर्जा हरारत तेज़ी से बढ़ रहा है। लेकिन नाज़रीन, मामला यहाँ ख़त्म नहीं होता। बरतानिया में पीटीआई के एक एहतजाज से जुड़ी ऐसी वीडियो सामने आती हैं सोशल मीडिया पर जिनमें इंतहाई ख़तरनाक और इश्तियाल अंगेज़ ज़ुबान इस्तेमाल की जाती है। हत्ता कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के असैसिनेशन की बात तक कर दी जाती है, जिस पर पाकिस्तान हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पर बरतानवी हुकाम को ख़त लिखा है और इसे ना सिर्फ नफरत अंगेज़ी बल्कि दहशत गर्दी के क़वानीन की खिलाफ वर्जी भी करार दिया है। अब यहाँ पर सवाल ये है कि जब मुज़ाकरात की बात भी की जा रही हो और एहतजाज वो भी पुरतशद्दुद बयानिए के साथ सड़कों और बैरून मुल्क भी जारी हो, तो ये दो रास्ते एक साथ कैसे चल सकते हैं? क्या सियासत में दबाव और डायलॉग बैक वक्त मुमकिन है या ये खुद एक दूसरे को कमज़ोर कर देते हैं? इसी मसले से जन्म लेने वाले दो बुनियादी सवालात हैं जिसके जवाब लेने की कोशिश करेंगे कि क्या मुज़ाकरात और एहतजाज वक्त में चल सकते हैं या ये एक दूसरे की नफ़ी करते हैं, और दूसरा ये कि बैरून मुल्क होने वाले इश्तियाल अंगेज़ एहतजाज पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत और कौमी सलामती पर क्या असर डाल सकते हैं। इसी पर बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तजियाकार नजमुल साकिब साहब, जफर लाली साहब और स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है पीजे मीर साहब। आप सभी का बहुत शुक्रिया। नजमुल साकिब साहब, ये दो आपस में कॉन्ट्रडिक्टरी बातें हैं। एक तरफ मुज़ाकरात की बात होती है, पीटीआई में भी कुछ धड़े बनते हुए हमें नज़र आ रहे हैं जो कि एक डायलॉग की बात कर रहा है, दूसरा स्ट्रीट मूवमेंट की बात कर रहा है। फिर यूके से जो वीडियोस सामने आती हैं जिस पर काफ़ी एहतजाज भी पाकिस्तान की जानिब से भी रिकॉर्ड किया गया है, यूके गवर्नमेंट के साथ ही मामला उठाया गया है, इश्तियाल अंगेज़ी देखने में आ रही है। मामला किस तरफ जा रहे हैं? सैयदा, ये जो मामला है ना मुज़ाकरात का कि मुज़ाकरात करने हैं कि एहतजाज करना है, इस पे तो बहुत आसानी से आपको मैं बता सकता हूँ, हमारा तज्ज़िया बता सकता है। जो इम्पॉर्टेंट चीज़ आज की है ना, जो आज का मौजू है असली, वो ये है कि ये जो इस वीडियो की आपने क्लिप की बात की, तो मैं आपको, आपके नाजरीन को और ख़ास तौर पे मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर को कुछ बातें जो है ना वो याद दिलाना चाहूँगा जी। कि इस वक्त जबकि उन्होंने कह दिया है यूके की गवर्नमेंट को कि जी ये एंटी स्टेट एक्टिविटीज़ जो हैं, ये जो टेररिज्म की बातें हैं, ये जो इंस्टिगेशन हो रही है, ये बड़ा सीरियस मामला है और आप नोटिस लीजिए, आप इस पर एक्शन लीजिए। उसके साथ साथ ये भी हमने कह दिया है, जो हमने पढ़ा इस प्रोग्राम में आने से पहले, कि हुकूमत पाकिस्तान ने कहा है कि अगर आपने कोई एक्शन नहीं लिया तो दो तरफा ताल्लुकात पे असर पड़ सकता है। ये एक संजीदा स्टेटमेंट है, ठीक है। ये एक तरह से सीरियसनेस बताई है कि ये जो है ना मामला इतना आसानी से नहीं लिया जा सकता कि आप कहें कि हो जी वो तो ऐसे ही एक क्लिप था, उसकी तो कोई रीज़न नहीं थी, क्योंकि इसमें आर्मी चीफ की बात हो रही है और बड़ा संजीदगी से इसको लिया गया है। पहले तो मैं बात करूंगा इसकी कि सिर्फ ये देख लीजिए कि ये क्लिप जिन्होंने इशू किया है या बनाया है, क्या ये बात पीटीआई के हक में जाती है कि पीटीआई के मुखालिफ जाती है? यहाँ से आपको एक और आपका थॉट प्रोसेस चलेगा कि ये इस वक्त पे जबकि मुज़ाकरात की बात हो रही है या एहतजाज की बात हो रही है, तो ये डायमेंशन जो है ये कौन सा ग्रुप है जो कि बीच में लेके आएगा। तो जो इम्पोर्टेंट बातें मैंने बतानी हैं वो ये हैं कि ब्रिटिश जो कानून है, कवानीन, इसके बारे में बहुत सारे कवानीन हैं जी। और माजी में ऐसे वाक़यात हमारे सामने आए हैं कि जब इस तरह का कोई थ्रेट, कोई लाइफ थ्रेट किसी को देता है, किसी वर्ल्ड लीडर को, तो उस पर फिर ब्रिटिश हुकूमत जो है वो हरकत में आती है और उस पर काम हुआ है। उसमें प्रोसीडिंग भी हुई हैं, कन्विक्शंस भी हुई हैं। पहले तो मैं 2-3 लॉज आपको बता देता हूँ क्योंकि मैं ये पढ़ के आया हूँ सारा। और 2006 में मुझे याद है कि एक फ़ाइल मेरे हाथ लगी थी दौरान सर्विस, जिसमें मैंने ये सारा जो है वो डील भी किया था एक लिहाज से सारे किस्से को। ये है जी दी ऑफेंसेस अगेंस्ट द पर्सन एक्ट। ये मैं यूके की बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये 1861 का है। इसका सेक्शन 4 है और सेक्शन 16 है।
सेक्शन 4 और सेक्शन 16 डायरेक्टली रिलेट करता है आपकी इस वीडियो क्लिप से कि इस तरह से अगर कोई बात करता है, कोई थ्रेट देता है, तो यूके गवर्नमेंट को इख्तियार है कि वो काम कर सकती। उसके बाद आता है आपका जी 1988 में एक यूके में आता है कानून मिलिशियस कम्युनिकेशन एक्ट, वो भी इसी ज़िमन में है, इसी तरह की चीज़ें उसमें हैं। फिर आपका 2003 में आता है, ये इसकी यूँ समझ लीजिए कि एडवांस वर्जन है इसी सिलसिले में, वो है जी कम्युनिकेशंस एक्ट 2003। ठीक है। देखा क्या जाता है इसमें? देखा ये जाता है कि जुरिस्डिक्शन क्या है इसकी यूके गवर्नमेंट की और पब्लिक इंटरेस्ट में क्या बात जाती है। ठीक है। और फिर सबसे पहले जो सबसे आखिर में जो इम्पोर्टेंट तरीन चीज़ आती है वो आती है कि क्या वाकई कोई नेक्सस डेवलप होता है, क्या वाकई ये प्लॉट होता है, क्या ये वाकई प्लॉट बना है और इसके मटेरियल फैक्ट्स जो हैं वो हमारे सामने हैं, तो हुकूमत हरकत में आती है। इनकी MI5 MI6 वगैरह जो है ये करते हैं। माजी में ऐसा हुआ 2006 में, जिस फाइल की मैं जिक्र कर रहा था, उस वक्त सदर थे परवेज मुशर्रफ साहब और वजीर आजम थे शौकत अजीज साहब। इन दोनों के खिलाफ जो है वो बात हुई कि जी इनको हम कत्ल कर देंगे, असैसिनेशन अटेम्प्ट की बात आई। एक बंदा था, उसका नाम था मूसा सिद्दीक जी। अच्छा, ये उन लोगों का लीडर था जो ये सारा प्लॉट कर रहे थे। अब ब्रिटिश हुकूमत हरकत में आती है और जो मैंने कवानीन आपको अभी बताए हैं उसके तहत, और फिर ये मूसा सिद्दीक और इसके कुछ लोग जो हैं इनके खिलाफ कार्रवाई होती है और इनको कन्विक्ट भी किया जाता है। ठीक है। प्रोसिक्यूट बाकायदा हुआ, कन्विक्शन हुई। ओके। इस सारे को कहने के बाद मैं सिर्फ ये बताऊंगा कि हालात ऐसे आ गए हैं कि कवानीन एक तरफ पड़े होते हैं और उस पर अमल दरामद नहीं होता। मिसाल के तौर पे एक दो लोग अभी भी हैं वहाँ पे पिछली कई दिहाइयों से यूके में, जिनको हम एक्स्ट्राडाइट नहीं कर सके, जिनका हम कुछ भी बिगाड़ नहीं सके। अभी अगर आप पिछले 2-3 बरस देखें तो इसमें भी कई लोग पैदा हो गए जो वहाँ जाके क्लिप बनाते हैं, और अमेरिका में भी हैं, इधर भी हैं। 2 सवाल छोड़ के तो बात को आगे बढ़ाते हैं। पहला सवाल था आपके पहले सवाल के पहले हिस्से का कि ये मुज़ाकरात किसने करने हैं, कैसे होंगे। जब बहनें कुछ कह रही हैं, सुहेल अफरीदी साहब का अपना स्टांस है, जो जेल में बैठे लीडर्स हैं वो खतूत लिख के पता नहीं किससे क्या मांग रहे हैं। फिर वो लोग जो खान को छोड़ के चले गए, जो खान के चहेते थे, वो अलहदा से बना रहे हैं। बीच में अब मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब का एक ग्रुप भी आ गया है। जी। कुछ समझ नहीं आ रही कि ये किस किस्म का, और फिर उसमें आपके साहब का वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान भी है। लिहाजा हमारी असेसमेंट ये है इस मुज़ाकरात के बारे में, ना ये मुज़ाकरात होने हैं। अच्छा। अगर हुए भी तो डंग टपाव होंगे। एहतजाज जो है वो करने का इनमें इस वक्त ना हौसला है ना हिम्मत है, क्योंकि वो एहतजाज जो पिछला नवंबर का था वो उनको याद होगा। जहाँ तक इस यानी आर्मी चीफ के बारे में बात करने की बात है, मेरा ये ख्याल है और मेरा ये कहना है कि ब्रिटिश हुकूमत इस पर डेफिनेटली करेगी, क्योंकि ये कोई मामूली बात नहीं है। और अब जबकि हमने कह दिया है कि 2 तरफ़ा ताल्लुकात पे इसका असर पड़ेगा, मेरे ख्याल में इस पे एक्शन होगा और आप फौरी तौर पे देखेंगे। ज़फ़र हिलाली साहब, क्या ये एक फॉल्टी स्ट्रैटेजी है, नुकसान में जाएगी पीटीआई के? क्योंकि हम देख रहे हैं कुछ दिनों से कि पीटीआई की जो एक कैंपेन है ना मुनज़्ज़म तौर पे, वो आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ है। एक तो खान साहब की ट्वीट सामने आती है, उसमें बड़ी अजीब सी ज़ुबान इस्तेमाल की जाती है। फिर जो एहतजाज की क्लिप सामने आई है यूके से, जिसको पीटीआई के यूके के पेज ने भी शेयर किया हुआ है, पीटीआई से जुड़े बहुत सारे पेजेस ने, ट्रोल्स ने शेयर किया हुआ है। आप समझते हैं कि ये नुकसानदेह होगी पीटीआई की सियासत के लिए लॉन्गर रन में, बल्कि शॉर्टर टर्म में भी नज़र आ रही है? लॉन्गर टर्म, शॉर्टर टर्म, ना सिर्फ इमरान खान को नुकसान आएगा, पूरे पाकिस्तान और पाकिस्तान की इमेज और पाकिस्तान के मूड का ये जो है इट्स अ रॉन्ग साइन टू गिव। कहने की बात सिर्फ ये है, किसी की भी जान अगर आप थ्रेटन करें कि वो बाहर आएगा हम मार देंगे, जिस मुल्क में ये लोग रह रहे हैं, दैट कैन नॉट बी टेकन लाइटली। और जैसे साकिब ने कहा है कांट बी टेकन लाइटली, हमने तो पॉइंट आउट कर दिया है कि इस पे बड़ा इम्पैक्ट होगा अगर ये चीजें कि आप भी लाइटली लें। तो मेरे ख्याल में दैट्स नो डाउट अबाउट इट।
دوسری چیز یہ ہے، دیکھیے جی، یہ اس تھریٹ کو الگ کر کے اگر ہم بات کریں کہ عمران خان کے جو پی ٹی آئی کے جو پالیسیز ہیں وہ ہیں کیا ریگارڈنگ کانورسیشنز. ایک طرف سے تو ہمیں پتا ہے کہ پی ٹی آئی کو حکم مل گیا ہے کہ پروٹیسٹ پہ کانسنٹریٹ کرو، اور جب تک وہ جیل میں ہیں اس وقت تک پروٹیسٹ نکلو اور سڑکوں پہ آؤ، ٹھیک ہے. دوسرا ہے کہ اچکزائی کو کہا گیا ہے تم لیڈر آف دی اپوزیشن ہو، تم اپنی پالیسی چارٹ کرو گورنمنٹ کے بارے میں، اور اچکزائی صاحب نے تو کہہ دیا ہے کہ میرے پر تو ایسی کوئی پابندی نہیں ہے کہ میں ان کی بات سنوں اس پہ، اور میں تو بات کرنے کے لیے گورنمنٹ پہ تیار ہوں. بلکہ تحفظ آئین پاکستان جو ان کی پارٹی ہے وہ اسپیسیفکلی کہا ہے کہ اگر بھی وہ جیل میں ہو اور اگر بھی دوسرے کیسز پی ٹی آئی کے خلاف جو اتنے ہیں وہ وڈرا نہ کیا جائے، پھر بھی ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں. تو ایک لحاظ سے اٹ از کنفیوژن، اور کچھ ہیں ممبرز آف دا پبلک جو کنفیوز ہیں. مگر دیکھیے ایکچولی جو پبلک کو جو چاہتے ہیں وہ کیا چاہتے ہیں؟ وہ ایک ہی چیز چاہتے ہیں، فری اینڈ فیئر الیکشنز، اور جلدی. بس ان کا تو کنسرن یہی ہے. اب اگر آپ ان کو وہ یہ پرومس کر دیں 3-6 مہینے میں، تو میرے خیال میں کہ کوئی نہیں نکلے گا باہر. کیا ضرورت ہے نکلنا؟ وجہ وہ جو الیکشن جب ہوں گے دیکھیں اس وقت نکلیں اور ووٹ کریں. لالی صاحب پرابلم یہ فری اینڈ فیئر الیکشن بھی وہ اس وقت قبول کریں گے پی ٹی آئی والے جب پی ٹی آئی اس میں جیتے گی، کیونکہ 2018 میں بھی جو انتخابات ہوئے تھے اس میں بھی فری اینڈ فیئر کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان تھا، بٹ کیونکہ پی ٹی آئی ون اینڈ عمران خان بیکیم دا پرائم منسٹر، ہی ہیڈ نو پرابلم ود اٹ، ہی بیکیم دا بینیفیشری آف اٹ. دیکھیے اس وقت تو ہوا تھا، مگر اس کے بعد جو الیکشنز ہوئے ہیں اس میں تو پبلک کا اوپینین کوائٹ کلیئر تھا. اور پی ٹی آئی ون میں بھی میرے خیال میں اس قسم کی پبلسٹی ڈڈ ناٹ سراؤنڈ دوز الیکشنز جو شاید ہونا تھا. اگر واقعی ان کو خیال تھا کہ یہ فکس ہو رہا ہے، ریگ ہو رہا ہے اور ان کو لا رہے ہیں، تو پھر یہ اپوزیشن والوں نے کیا کیا؟ میں تو مجھے یاد نہیں ہے، پرہیپس کچھ انہوں نے کیا ہوگا، مجھے تو یاد نہیں ہے انہوں نے ایسی کوئی چیز کی. ہاں بعد میں تو یہی ہوتا ہے، ابھی بھی یہی ہو رہا ہے. ڈونٹ ہیو الیکشن. نہیں I'm sorry, اس نے یہ نہیں آپ کہہ سکتے اس لیے کہ ان کے لیڈرز میں ایگزائل میں تھے یہ وہ. اب تو ایک کلیئر کٹ کنفیوژن ہے. کچھ لوگ پی ٹی آئی کے کہہ رہے ہیں کہ نہیں بات کرو پروٹیسٹ، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں نو میٹر بات کرو. ایک تو یہ ایک کانٹرڈکشن ہے. دوسری، اور میں جو کہہ رہا ہوں پبلک میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے. اگر پبلک کو آپ کہہ دیں کہ الیکشن فری اینڈ فیئر ہونے والے ہیں، وہ کہیں گے دے ول انشور. انشور کا مطلب اگر نہ ہو تو سب کو واضح ہو جائے گا. اس سے تو نہیں ہونا چاہیے کہ 1992 میں ایسا ہوا اور 1997 میں ایسا ہوا، یہ نئی بات ہے. ٹوڈے دا موڈ از فری اینڈ فیئر الیکشنز کرو اور یہ سب میٹر ول کلیئر آؤٹ. یہ ہے جنرل پبلک امپریشن. پارٹیز کا جو بھی اسٹریٹجی ہے دیٹ از کنفیوزنگ، اسپیشلی آف دا پی ٹی آئی، یہ میں مانتا ہوں. ٹھیک ہے جی. میر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے، کنفیوژن ہے یا غلط اسٹریٹجی ہے؟ پی ٹی آئی اس وقت کیا کر رہی ہے؟ منظم کیمپین آپ کو بھی لگ رہی ہے کہ اسٹیٹ کے خلاف اور اداروں کے خلاف ایک نظر آ رہی ہے؟ دیکھیں آپ نے اپنی اوپننگ میں ایک جملہ استعمال کیا تھا کہ نازک حالات. جی جی جی. نازک حالات جو ہے یہ 1947 سے چل رہے ہیں، بالکل ایسے کو آج نئی بات نہیں ہے. اب بات آتی ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے یہ ایک روٹ ہے جس کو کہتے ہیں روٹ 66. اچھا، بہت لمبا روٹ ہے، کوئی 2500 میل کا روٹ ہے وہ. تو پی ٹی آئی جا رہی ہے روٹ 66 کے اوپر. وہ یہ نہیں سوچ رہی کہ بات کے علاوہ بات آگے نہیں بڑھ سکتی. بات ہوگی تو بات آگے چلے گی. اگر آپ اسی چیز پہ اڑ جائیں گے تو آپ سیاست نہیں کر رہے ہیں. اور مجھے جو میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ کل اگر الیکشنز ہوتے ہیں ایمانداری کے اور پی ٹی آئی آ جاتی ہے تو آدھے سے زیادہ پاکستان خالی ہو جائے گا، سب بھاگ جائیں گے. میں بتا رہا ہوں کیونکہ اس میں ریونج کی پالیٹکس آ جائے گی. مجھے ڈر اس کا ہے، مجھے اور کسی چیز کا ڈر نہیں ہے.
क्योंकि वो पहले भी मैंने कहा है ना, व्हाट गोज अराउंड कम्स अराउंड। वो नवाज शरीफ ने कल एक बड़ी अच्छी बात की है कि उन्होंने कहा जी कि इमरान खान के साथ ये हो रहा है वो हो रहा है, तो उन्होंने कहा जी वो पहले किया है तो फिर भुगते ना। तो बात आती है तो कल ये होगा तो ये भुगतेंगे। तो क्या हम इसी रास्ते पे चलते रहेंगे? सही कह रहे हैं। क्या पाकिस्तान यही टेंडर हुक्स पे चलता रहेगा, एडहॉकिज्म पे, टेम्पररी टांका पट्टी लगा के हम चलते रहेंगे? नहीं, ये वक्त अब बात है बात करने का। बात करो और बात करने के बाद आप आगे बढ़ोगे। वो कहानी है ना, इफ यू आर इन यू कैन विन, बट इफ यू आर नॉट इन यू कांट विन। तो आप रेस में नहीं हो अभी, ठीक है, आप रेस के अंदर आओ। हाँ। बिल्कुल हम कहते हैं आपसे ज्यादती हो रही है, बिल्कुल हम कहते हैं कि भाई कोई नाइंसाफी हो रही है, लेकिन इस चीज को आप डिस्कस करो ना। बिल्कुल सही कहा है नजम साकिब साहब ने कि वो ठीक है वो आ जाएगा, और ये आता है अंडर इंसाइटमेंट जी। और इंसाइटमेंट के अंदर आपको एक पागल आदमी मिल जाता है जो कि हरकत कर जाता है। इब्राहिम लिंकन का था ना, जॉन वाइक्स बूथ, क्या कर गया था वो? अनवर सदात का आप देख लो। जी जी। तो ये आप जो एक जो दाना डाल रहे हो किसी के दिमाग के अंदर, ये दाना कहीं भी चल सकता है। तो इस दाने को हमें बंद करना है। बिल्कुल हमने प्रोटेस्ट, आई एम श्योर हमारी इंटीरियर मिनिस्ट्री ने प्रोटेस्ट किया होगा, कंप्लेंट की होगी, बिकॉज दिस कैन नॉट हैपन। हाँ, आप तनकीद करो, दबा के तनकीद करो पाकिस्तान पे, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब आप इस थ्रेट्स पे आ जाओगे तो मुल्क ऐसे नहीं चलते। और ये जो चीज है, मैं समझ रहा हूं आज हम किस पे चल रहे हैं? जी जी। हेट्रेड, हम हेट्रेड पे चल रहे हैं, नफरतों पे चल रहे हैं और रिवेंज पे चल रहे हैं। ये नहीं, ये कब तक हम करते रहेंगे? मुझे बताओ, क्या हमने पाकिस्तान का वो प्यार छोड़ दिया? हाँ। हम कायदे आज़म के बड़े रेफरेंसेस देते हैं, क्या वो खत्म हो गए? ठीक बात है। हम बड़ी बड़ी वो नसीहतें करते हैं, लोगों को बताते हैं, क्या वो सिर्फ टोपी ड्रामा है, मुनाफकत है, झूठ है? मसला ये है कि जब फिर इस तरह की बातें होती हैं ना, इस तरह की वीडियोस सामने आती हैं और इस तरह की स्टेटमेंट्स, तो फिर हुकूमत जब एहतजाज पे पाबंदी लगाना शुरू करती है तो फिर कहते हैं फ्रीडम ऑफ स्पीच पे बात आ रही है। मसला ये है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच इश्तियाल अंगेजी में एक लाइन है ना। मैं फिर रमी इसी चीज को, ये जो आप बात कर रही हैं, इसके रिपरकशंस क्या हैं? हाँ। रिपरकशंस ये हैं कि आपका जो बाहर का इन्वेस्टर है वो डर जाएगा, ओ यार आपके मुल्क के अंदर ये हो रहा है, मैं बिजनेस कैसे करूंगा यहाँ? सोचो इसके फार रीचिंग इफेक्ट्स। एब्सोल्युटली। और ये जो फार रीचिंग इफेक्ट्स हैं, दे डैमेज द कंट्री, नॉट द पॉलिटिकल पार्टीज। सो दिस इज समथिंग आई थिंक वी नीड टू बी थिंकिंग सीरियसली। ठीक है जी। नजमुल साकिब साहब, आपका कमेंट। मीर साहब ने बड़ी अच्छी बातें की हैं। दो सवाल उसमें से निकले हैं, हो सकता है वो दो सवाल आपके देखने वालों के दिमागों में भी आए हों जी। पहली बात यह है कि अगर इमरान खान आ गया वापस, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हुए, तो वो कह रहे हैं कि आधा पाकिस्तान यहाँ से चला जाएगा। तो मेरा सवाल ये है कि वो जाएगा कहाँ? दूसरा कि खान साहब जो है वो ये कह चुके हैं कि मैं सबको माफ़ कर दूंगा, लिहाजा हमारा तज्जिया ये कहता है कि अगर ऐसा हो, ये 4-5 अगर हैं जी जी, अगर इलेक्शन होते हैं, अगर फ्री एंड फेयर होते हैं, अगर खान के वोट गिने जाते हैं और अगर खान प्राइम मिनिस्टर दोबारा बनता है, तो उसके बाद मेरा नहीं ख्याल कि वो रिवेंज की तरफ आएगा, इसलिए कि वो 2-3 दफ़ा पहले कह चुके हैं कि मैं सबको माफ़ कर दूंगा, इसलिए कि मेरा मतमा नज़र जो है, मेरा फोकस जो है वो आवाम का है और उनकी भलाई मुझे चाहिए। तो मेरे ख्याल में यानी मीर साहब से पूछ लेते हैं कि क्या आपको लगता है कि अगर वो प्राइम मिनिस्टर हो गया, ये सारे अगर पूरे हो गए, तो वो वाकई रिवेंज लेगा? कोई मीर साहब इसका जवाब दें, लेकिन साथ में मेरा भी एक कमेंट ले लें कि ये जब वजीर आजम थे तब इन्होंने क्या किया, ये भी तो देखना ना। विक्टिमाइजेशन तो हुई, बड़े पैमाने पर हुई, नैब इस्तेमाल हुआ, जिस तरीके से भी हुआ सब रिवर्स भी हो गया। तो क्या गारंटी कि वो आके माफ़ कर देंगे, और फिर उनको कौन माफ़ करेगा, ये भी सवाल है। मैं जी एक चीज़ का प्रिवी हूँ, जब नवाज शरीफ साहब बार बार कहते हैं मैंने माफ़ कर दिया, मैंने माफ़ कर दिया, उनको हथकड़ियाँ लगाई जहाज़ के अंदर, जो कि जनरल मुशर्रफ ने नहीं कहा था, लेकिन इन पे हथकड़ियाँ लगी, बड़ी इनके साथ ज्यादती हुई है। इन्होंने कहा माफ़ कर दिया, माफ़ कर दिया, माफ़ कर दिया, तो फिर केसेस क्यों बाद में चले? सीधी सी बात है, केसेस क्यों चले? शहबाज शरीफ तो केस नहीं चाहते थे, मुझे पता है नहीं चाहते थे, वो तो वादा करके आए थे। लेकिन बात ये है कि कहना आसान है, करना बहुत मुश्किल है। आपकी मैं कहता हूँ आपको मिठाई हो आपके मुंह में नजम साकिब साहब कि अल्लाह करे यही हो, अल्लाह करे यही हो, लेकिन
یہ بڑا مشکل ہے. ہمارے لوگوں کے اندر وہ صبر نہیں ہے, وہ کنسیڈریشن نہیں ہے, ہمارے اندر زہر کوٹا ہوا ہے ایک دوسرے کے متعلق, اور یہ جو زہر ہے یہ کہیں نہ کہیں نکل آتا ہے. اسمبلی میں بھی ہم نے دیکھ لیا, آپ نے کسی کے متعلق زہر کہا, آج ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں آپ نے کیا کیا باتیں نہیں کی ہیں, یہ نکل آتی ہیں چیزیں. بٹ اللہ کرے آپ کی جو بات ہے وہ اسی طرح. ٹھیک ہے ہلالی صاحب. جی ہلالی صاحب اپنا کامنٹ. بس اس کا ایک ہی گارنٹی ہے اور سب کو پتا ہے وہ کیا گارنٹی ہے, این امپارشل جوڈیشری. اگر جوڈیشری امپارشل ہے یہ کوئی بدلہ کسی سے نہیں لے سکتا, اور اگر لے گا چلے گا نہیں, اور وہ جوڈیشری کھڑی ہوگی اور کہے گی نو, تو اگر جوڈیشری فری ہو تو یہ نہیں ہوتا. دیٹ از وائی جوڈیشری ایسے موقع پہ کین It's absolutely vital. This is so unfortunate کہ ابھی بھی ہم یہ بات کریں کہ اگر جوڈیشری فری ہو, جبکہ جوڈیشری کو فری اینڈ فیئر ہی ہونا چاہیے. ناظرین واپس آئیں گے, بعد ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے. Stay with us. ویلکم بیک جی. پاکستان کی معاشی تاریخ میں ایک بڑا اور غیر معمولی قدم اٹھایا جا چکا ہے. پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن یعنی PIA, جسے دہائیوں تک قومی وقار لیکن ساتھ ہی قومی خسارے کی علامت سمجھا جاتا رہا, آخر کار نجکاری کے عمل سے گزر گئی ہے. تقریباً 20 سال بعد ہونے والی پاکستان کی پہلی بڑی نجکاری ہے, جسے موجودہ حکومت ایک تاریخی کامیابی قرار دے رہی ہے. خبر یہ ہے کہ حکومت نے PIA میں اپنی اکثریتی حصص فروخت کر دی ہیں, لیکن یہ سودا اتنا سمپل نہیں ہے. PIA کو فروخت کے قابل بنانے کے لیے, کیونکہ PIA فروخت ہو نہیں پا رہی تھی, لاسز اتنے جڑے ہیں, ریاست کو اس کے سینکڑوں ارب روپے کے قرضے, نقصانات اور پینشن کی ذمہ داریاں خود اپنے ذمے لینا پڑی ہیں. کلین شیٹ کے ساتھ یہ دیے گئے ہے. ٹیکس میں چھوٹ دینی پڑی ہے, بیلنس شیٹ کو صاف کرنا پڑا ہے. اس کے بعد جا کر ایک ایسا ادارہ فروخت ہوا جس کے پاس جہاز, لینڈنگ رائٹس اور سالانہ لاکھوں مسافر تو ہیں, مگر اس کے پرانے زخم اب بھی عوام کے کھاتے میں ہیں. اب یہاں پہ یہ بھی ریالٹی ہے کہ کوئی غیر ملکی سرمایہ کار یا بین الاقوامی ایئر لائن آگے نہیں آئی تھی اس کی بڈنگ کے دوران. تو سوال یہ بھی اٹھ رہا ہے کہ آیا یہ واقعی سرمایہ کاروں کے اعتماد کی بحالی ہے, یا پھر محض ایک مجبوری میں کیا گیا انتظامی فیصلہ. پھر اور بھی بہت سے سوالات اٹھتے ہیں کہ PIA کا زوال ہوا کیوں, اور پھر یہ کہ سیاسی مداخلت, ناقص گورننس دیکھی گئی تھی, مسلسل خسارے یا اصلاحات سے خوف کا یہ معاملہ تھا, اور اب جب کہ پرائیویٹائزیشن ہو چکی ہے تو مستقبل میں ایسا کیا کرنے کی ضرورت ہے اور کیا پاسبلٹیز ہیں کہ یہ ادارہ ریوائیو کر سکے. جی ہلالی صاحب, زوال پہ بھی اگر آپ بات کرنا چاہیں تو ضرور کیجیے گا کہ کیا ایسے ایشوز تھے جس کی وجہ سے ایسا ہوا. اب پرائیویٹائزیشن ہو گئی جو کہ مشکل ترین کام تھا, بٹ واٹس نیکسٹ؟ کیا یہ بڈنگ جو ہوئی, یہ پروسیس سارا جو ہوا, آپ کے نزدیک اٹ واز اے گڈ ڈیل فار دا گورنمنٹ؟ کیوں ہوا پرائیویٹائزیشن اور کیوں PIA ختم ہو گیا وہ سب کو پتا ہے, اور میرے خیال میں اس کو we don't have to go back into the past. ایک یارڈ اسٹک آف میجرمنٹ ہوتا ہے how many people per aircraft, اور وہ PIA کا ریکروٹمنٹ ایسا تھا کہ that was an extra 200 persons per aircraft. جی تو ظاہر ہے کوئی it was a terribly managed firm and it was a major inefficiency. اور مجھے پتا ہے because at one time I had to deal with this for the Prime Minister, and I can tell you one thing کہ ادھر تو جس قسم کے employment policies تھے, it was just clearly and completely پارٹی اورینٹڈ کہ جو بھی پارٹی والے کے پاس نوکری نہیں تھی اس کو PIA میں لگا دو. اچھا اب دوسری بات, لیٹس سے واٹ از دا پرپس آف پرائیویٹائزیشن؟ پرپس آف پرائیویٹائزیشن ہے کہ نیشنل بجٹ پہ جو ایک ڈرین ہے وہ رک جائے, یہی ہے نا موسٹلی, دیٹ از دیٹ کہ نیشنل بجٹ شوڈ ناٹ ہیو ٹو بیئر دس برڈن. اچھا, اینڈ واٹ از دا پرپس آف دی انویسٹرز؟ یہ جو لوگ آئے ہیں خریدنے کے لیے, آپ مجھے بتائیں, عارف حبیب ہے, سٹی اسکول ہے, فاطمہ فرٹیلائزر ہے, اس کا کیا پرپس ہے؟ اس کا پرپس یہ ہے کہ یہ بزنس کو لو, ٹھیک سے چلاؤ, اپنی انویسٹمنٹ بڑھاؤ, اور ایک دن پھر اس کے شیئرز کو سیل کرو اور خوب پیسے بناؤ. اچھا, عموماً بزنس انویسٹمنٹ میں یہ ہوتا ہے. سو لیٹ اس اسیوم کہ یہ بھی ان کا ہے. تو اب مجھے بتائیں کہ اگر ایک گورنمنٹ کا جو انٹرسٹ ہے اور پرائیویٹ انویسٹرز کا انٹرسٹ ہے کہ اٹ شوڈ بی رن ایز اے بزنس,
تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ the next chairman of PIA اور the CEO تو وہ تو ظاہر ہے پروفیشنل ہونا چاہیے آف دی ایویشن انڈسٹری. اگر وہ پروفیشنل آف دی ایویشن انڈسٹری نہیں ہے تو یہ کبھی چل ہی نہیں سکتا. تو پھر بزنس مینجمنٹ ایکسپرٹیز کدھر ہے جس کو ہمیں چاہیے جس سے یہ ایک پروفیٹیبل کمپنی بنے گا؟ دیٹس مسنگ isn't it? Also, already شروع ہونے کے پہلے گورنمنٹ نے کہا ہے کہ ٹیکس تمہیں نہیں دینا پڑے گا کچھ دیر کے لیے. جی کتنے دیر کے لیے بھائی؟ 1 سال 2 سال؟ کتنے دیر کے لیے؟ اور وہ بجٹ پہ لاس نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں از دیٹ ناٹ اے سبسڈی؟ آف کورس اٹس اے سبسڈی. ہر آدمی کو ہر دوسرے انڈسٹری کو دینا پڑتا ہے, ان کو نہیں دینا پڑتا ہے, تو آلریڈی ایک سبسڈی اب سے ہی دیا گیا ہے. تو دیکھیے سائنس دیٹ یہ جو پرائیویٹائزیشن ہوا ہے یہ کوئی خاص پرائیویٹائزیشن, آئی مین آئی ڈونٹ نو واٹ دی انٹینٹ از, مگر not having a businessman as the chairman, having a professional, that means there is no business, وہ competitive جو atmosphere ہونا چاہیے, جو آدمی ہر وقت چیئرمین کھڑا ہو کے کہتا ہے میرے پیسے جا رہے ہیں, یہ کیا ہو رہا ہے, اس سے بہتر کرو, that's not there. اوکے وہ تو ایک انویسٹر جو لیا ہے, اسمال انویسٹر, ان کا سربراہ از لائکلی ٹو بیکم دا چیئرمین. آئی ڈونٹ نو اف دس از ٹرو, مگر آئی کین assure you that in private circles, business circles in Karachi, this is the talk of the town. تو دیکھیے اگر آپ نے genuinely کرنا ہے, you have to be ruthless, you have to lay aside people, اور It's hard for a government to be ruthless, اس لیے کہ ان کو وہ blame نہیں لینا چاہتے, وہ نہیں کہنا چاہتے اس کی نوکری ہم نے دی, اس کی وہ تو government is in the business of giving employment, not taking away employment. تو میرے خیال میں ایٹ دا مومنٹ ان کا جو ول ہے یہ اتنا تگڑا نہیں لگتا ہے, اور افسوس سے کہنا پڑتا ہے, اور اگر یہ تگڑا نہیں ہے اور بزنس فوکس نہیں ہے, کمپٹیشن فوکس نہیں ہے, دین دس ایئر لائن پرائیویٹائزیشن از ناٹ fully the privatization that it should be, and nor will it succeed. میر صاحب آپ کو کیا بل نظر آ رہی ہے, اور جو ڈیل بریک ہوئی ہے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک فیئر ڈیل ہے؟ اور ظاہر ہے کیونکہ نقصانات اتنے زیادہ تھے, وہ جو ہلالی صاحب نے بات کی نا کہ ٹیکس سے استثنا, یہ ساری چیزیں کلین شیٹ دے دی ہے, اس کے بغیر خرید نہیں رہا تھا کوئی پی آئی اے, اور پھر حکومت کو برداشت کرنا پڑ رہا تھا اور ٹیکس پیئرس کو برداشت کرنا پڑا تھا یہ لاس. ابھی تو گیم شروع ہوئی ہے مگر فیوچر میں بھی مل گیا ہے. جی ٹھیک ہے میر صاحب کا میں اوپینین ایئر لائن جی نے صرف 33 جہاز کے آج وہ شو کر رہے ہیں جس میں سے 18 آپریشنل ہیں. جی مجھے بتاؤ یہ تو سب سے بڑا فیلئر یہ ہے. یہ کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ بڑی سمپل ہے جی, آپ کی مینجمنٹ 0-0. ایئر مارشل نور خان کے اور ایئر مارشل اصغر خان کے دوران کا آپ پورا آپ نکال لو ڈیٹیلز. اٹ واز اے سکسیسفل ایئر لائن. ہم سروسنگ کرتے تھے, ہر چیز کرتے تھے, ہماری انجینئرنگ واز ون آف دا بیسٹ. لیکن آپ نے جب سے اس کو پولیٹیسائز کر دیا یہ ایئر لائن ڈاؤن چلی گئی. بھٹو کے دور سے نیشنلائز کرنے سے اس لیے چلی گئی کیونکہ لوگوں نے اس کو ایز اے پرسنل اینٹی, پولیٹیکل پارٹی اینٹی سمجھا, جس طرح پولیس کو ہم سمجھتے ہیں پاکستان میں. پولیس لوگوں کے لیے نہیں ہے, یہ پولیٹیکل پارٹیز کے لیے, غریب کے لیے نہیں ہے. یہ ایئر لائن بھی آپ نے اس طرح کیا, اس کے ساتھ اس کا بیڑا غرق کر دیا ہے. چلو ایک کنسورشیم نے ابھی 135 کی لگائی ہے, لیکن اس کے جو ابھی تو خیر اچھا ہو گیا کہ کلیریفیکیشن ہو گئی ہے کہ پی آئی اے کے جو اوورسیز پراپرٹیز ہیں, یہ اسکریب ہو گیا, روزویلٹ ہو گیا, پھر تاشکٹ کے اندر ہولڈنگز ہیں, اور اس کے اندر ازبکستان وہاں بھی, اور یہ جو جتنی ہولڈنگز ہیں اس کے لیے 350 بلین روپیز کا پی آئی اے کا ایسٹ ہے انٹرنلی ان پاکستان, ود اوور 32 ایسٹس ان کی بلڈنگز. ٹھیک ہے, یہ کیوں فیلئر ہے؟ بیکاز آپ کا مینجمنٹ بالکل زیرو. کبھی ادھر اٹھتا ہے اس ایئر مارشل کو لگا دو, کبھی اٹھتا ہے اس کو وہاں سے باہر سے جرمن کو لے آؤ اس کو لگا دو, کبھی اس کو لگا دو. اور یار ایئر لائنز اس طرح نہیں چلتی ہیں. کبھی کوئی پائلٹ ریٹائر ہوتا ہے اس کو ایم ڈی آپ لگا دو. The question is کہ اس کے اندر اتنے خانچے ہیں کہ یہ میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ بوتل ہے نا, یہ کپ جو آتا ہے اس کے اندر ملینز آف روپیز بنتے ہیں. آپ کی کٹلری جو ہے اس کے اندر بنتے ہیں. وہ پیسہ کہاں گیا ہے؟ یہ کانٹریکٹس اندر ہی کھا رہے تھے لوگوں کے.
इतनी करप्शन थी कि आप अंदाजा नहीं लगा सकते हैं। कभी पूछे तारिक करमानी से जो कि चेयरमैन भी रहे, he will give you all the details and thank him कि जो कंप्यूटराइज हो गया PIA। The question is कि आप कॉम्पिटेंट लोगों को नहीं लेके आते हो, तो जब तक आप कॉम्पिटेंट लोगों को नहीं लेके आओगे, फेलियर किसका? ये गवर्नमेंट का फेलियर है, आज की नहीं, ओवर द इयर्स ये सारा हुकूमतों का फेलियर है, बिकॉज दे कुड नॉट मैनेज। और हुकूमतों का काम ये नहीं है। ब्रिटिश एयरवेज, मैंने पहले भी रेफरेंस दिया है, मार्गरेट थैचर ने देखा कि ब्रिटिश एयरवेज नीचे जा रही है एट अ लॉस ऑफ ओवर 158 मिलियन पाउंड्स। उन्होंने जॉन किंग को लगाया, किंग को लगा के अगले साल 258 मिलियन का उसको प्रॉफिट आ गया। ये कहां से आ गया यार साल में? प्लीज गिव मी रीजन। इतना टर्न अराउंड किस तरह आ गया? Because management is there. Look at Emirates, look at Etihad, look at Qatar, look at them. उनके कितने 100 के हिसाब से जहाज है, हम 33 जहाज के ऊपर रो रहे हैं यार, और वो भी इसमें ऑपरेशन नहीं है। चले ये कह रहे हैं कि 5 इन्होंने ऑर्डर कर दिए हैं E300s, 777 E300s कर दिए हैं, 5 का ऑप्शन ले लिया है। बट द क्वेश्चन इज, क्या आपने अपनी फैसिलिटीज को भी ठीक किया आपने? बिल्कुल आपने नहीं किया। क्या आपने इंफ्रास्ट्रक्चर को देखा है? मैंने पहले आपको कहा, ये ट्रैवल एजेंट्स बाहर जो हैं पाकिस्तान के, ये क्या करते हैं? PI की टिकट भेज देते हैं, अच्छा कई बेच के उसके बाद बैंकरप्सी में चले जाते हैं। मैं आपको बता रहा हूं, ये फैक्ट है। उसके बाद जो नहीं जाते हैं, वो पैसा आपको किस तरह देते हैं? रुपए के अंदर। वहां डॉलर, मल्टी मिलियन डॉलर्स कमा के, पाउंड्स कमा के पाकिस्तान को नहीं आता, लेकिन PI को क्या आता है? रुपए के अंदर आता है। पूछे ना, इन्वेस्टिगेट करवाएं कोई, पूछे। वेलकम बैक जी। गुज़श्ता रोज़ 25 दिसंबर गुजरा है, बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का यौम पैदाइश, और उसी दिन पाकिस्तान भर में मसीही बरादरी क्रिसमस की खुशियां भी मना रही थी। ये महज एक इत्तेफाक नहीं है, बल्कि इस नज़रिए की अलामत है जिस पर पाकिस्तान की बुनियाद रखी गई, यानी मजहबी आज़ादी, मुसावात और फिर कसरत में वहदत। कायद आज़म ने वाज़ेह अल्फाज में ही कहा था कि मज़हब का ताल्लुक़ फ़र्द के ज़ाती अक़ीदे से है, रियासत से नहीं। उनका पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क था जहां अक़लियतें महज बर्दाश्त नहीं की जाएंगी, बल्कि बराबर की शहरी होंगी। आज उसी सोच की झलक हमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के बयान में भी नज़र आती है, जिन्होंने क्रिसमस की तकरीब में कल खिताब किया और उसमें यह वाज़ेह किया कि पाकिस्तान तमाम शहरियों का है, हर पाकिस्तानी को मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है और कोई शख्स मज़हब के नाम पर कानून हाथ में नहीं ले सकता। लेकिन अब ज़रा सरहद पार एक नज़र डाल लेते हैं उस मुल्क की तरफ जो ख़ुद को सेक्युलर रियासत कहता है, भारत। इसी क्रिसमस के मौके पर गिरजाघरों पर हमले होते हैं, वहाँ पर सजावटों की तोड़फोड़ होती है, बच्चों के कैरोल जुलूस पर तशद्दुद किया जाता है, मसीह बरादरी को धमकियाँ दी जाती हैं। ये सब रिपोर्ट सामने आ रही है न्यूज़ में। अब मुख्तलिफ रियासतों में दाएं बाजू के हिंदू इंतहा पसंद ग्रोहों की जानिब से क्रिसमस मनाने को सकाफती खतरा करार दिया जा रहा है और बाद सियासी रहनुमा तशद्दुद को जवाब फराहम करते दिखाई देते हैं। तो PJ मीर साहब, यहाँ पर एक गहरा तजाद सामने आता है। एक तरफ पाकिस्तान, जिसे अक्सर अक़लियतों के हवाले से तनकीद का सामना रहता है, रियासती सतह पर मजहबी आज़ादी का हमने अयादा किया, कल हमने देखा किस तरह सेलिब्रेट किया गया। दूसरी तरफ भारत है जो खुद को सेक्युलर कहता है, वहां अक़लियतें कितना ज्यादा खौफ का शिकार हैं, अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं, कितना बड़ा तज़ाद है ये। पाकिस्तान पे हम आते हैं, हमारे वज़ीर आज़म ने बड़ा अच्छा किया, ये हर साल ये करते हैं, उनका एक SOP है, जो भी वज़ीर आज़म आएगा वो यही कहेगा। लेकिन क्वेश्चन इज़ कि आपने 25 को तो कह दिया, तो 25 दिसंबर से लेके अगले 25 दिसंबर के दरमियान ये जो हम एट्रॉसिटीज़ या जो आप कह लो कि गलत चीज़ें देखते हैं, डिस्क्रिमिनेशन देखते हैं, इस पे भी ज़रा नज़र कर लिया करें, खुदा के लिए इस पे भी कर ले, इस पे कोई नई फोर्स बना दें, इस पे कोई ऐसी कोई फोर्स बनाए कि जिसके अंदर लोगों की जो जिनके साथ विक्टिमाइजेशन है उसको आप देखें। कायद आज़म, मैं बड़ा स्टडी किया उनको, और आप एक किताब है MAH इस्फहानी की, आप वो भी कभी पढ़ लीजिएगा, बड़ी अच्छी किताब है वो। तो क्या हुआ कि कायद आज़म जब पाकिस्तान बनने से पहले जब उन्होंने 3 लफ्ज़ इस्तेमाल किए, यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन, क्यों किए थे? आज हम यूनिटी पे मार खा रहे हैं ना, देखो सियासी हालात क्या है आपके, फेथ में एक दूसरे से लड़ रहे हैं ना, सही बात है, ठीक है, डिसिप्लिन आपने रोड पे देख लिया, हर चीज़ तोड़ा ताड़ी पे लग गए, हमारे है डिसिप्लिन कोई? अब आप देख लो। तो उनकी बड़ी गहरी सोच थी, वो अंडरस्टैंड करते थे कि हम क्या है। और ये जो जरासीम है, कायद आज़म जो आपको बता के गए, नसीहत दे के गए, ये जरासीम बढ़ रहे हैं। इन जरासीमों को आपने ख़त्म करना है, क्योंकि आपने और हमने ख़त्म करना है, बाहर के किसी ने नहीं करना। बाहर तमाशबीन है, वो तमाशा देखेंगे हमारा,
ہمارے متعلق باتیں کسیں گے, ہر قسم کی باتیں کریں گے. تو یہ ایک ایسا موقع ہے. اس دن تو نواز شریف کی بھی برتھ ڈے تھی, جی بڑی اچھی بات ہے, ہیپی برتھ ڈے ٹو ہیم, اللہ لمبی زندگی دے. لیکن دا کوشچن از کہ کیا ہم اپنے جو یہ عمل اور اعمال ہیں یہ ٹھیک کر سکتے ہیں؟ کریں گے؟ کو امید ہے؟ کرنا چاہتے ہیں, ول ہے, ول کی بڑی ضرورت. تو پھر رمین میں آپ سے سوال کر دیتا ہوں, پھر یہ کون نہیں ہمیں کرنے دیتا؟ یہ بتائیں. سے تو ہم خود ہی نہیں کرنا چاہتے, یہی مجھے پرابلم. میں آپ کو بتاؤں, ابھی ہم پی آئی کی بات کر رہے تھے, یہ پوری دنیا سن رہی ہے. آپ اور میں ہم جاتے ہیں ایئرپورٹ پہ, اور اس طرح ہے کہ مچھلی مارکیٹ پہ جاتے ہیں, دھکے مار مور کے خواتینوں کو سائڈ پہ کر کے ہم اندر جاتے ہیں. دبئی لے لو یار, ادھر جا کے لائن پہ لگ جاتے ہیں. مجھے بتاؤ کیوں ہے؟ کیوں ہے؟ کسی یورپین ایئرپورٹ پہ لائن پہ لگ جاتے ہیں, ادھر کیوں نہیں ہم کرتے؟ اپنے ملک کی عزت کیوں نہیں کرتے ہم؟ یہ مجھے بتائیں. ہر بندے کو جلدی ہوتی ہے, یہ موٹر سائیکلسٹ کو دیکھ لو, ہر ایک کو دیکھ لو, موت کے کنویں میں چلانے والے یہ لوگ ہیں. یہاں ہم نکل جائیں گے, we'll get away with this, but وہاں نہیں ہو سکتا ہے. Yes, and that is the sad bit. رول آف لا کا ایشو. ٹھیک ہے, نظم ثاقب صاحب, جیسے میر صاحب کہہ رہے تھے کہ یہاں پہ جو اقلیت ہے ان کو بھی تحفظ محسوس ہونا چاہیے, اگر ڈسکریمنیٹری پریکٹسز کا سامنا کرنا پڑا ہے تو حکومت کو اس چیز کو ڈسکریج کرنا چاہیے. آئی تھنک کہ کل جو کیا جس طرح سے سیلیبریشن ہوئی, ہسٹورک سیلیبریشن ہوئی, خاص طور سے ہم کیونکہ لاہور میں رہتے ہیں تو ہم دیکھ رہے تھے کہ پنجاب گورنمنٹ نے کافی زیادہ اچھے ڈیکورز کیے ہوئے تھے, اور بڑی بڑی شوشاراہیں لاہور کی اس کو سجایا ہوا تھا. بڑا انکلوسیو فیل ہوا, ڈائیورسٹی کو رسپیکٹ دیا, ایسا فیل ہوا. اور کرسچن سے میری بات ہو رہی تھی, میری کمیونٹی میں کچھ ہیں, تو میں نے ان سے پوچھا تو دے ور ویری ہیپی ود اٹ. آپ کو لگتا ہے اچھا پریسیڈنٹ سیٹ کیا ہے گورنمنٹ نے؟ یہ پہلی دفعہ تھی کہ میں نے پاکستان کے وزیر اعظم کو اور پنجاب کے چیف منسٹر کو دیکھا کہ جس بھرپور طریقے سے انہوں نے اقلیتوں کی بات کی, نام لے کے سکھوں کا ذکر کیا, عیسائیوں کا ذکر کیا, بہت اچھی بات ہے. ایک چھوٹا سا واقعہ سنانا چاہوں گا آپ کے ناظرین کو, جس سے پتہ لگے گا کہ میرے قائد کا پہلے تو سلوٹ ہے ان کو, اور میں یہ سلوٹ ان کو اکثر, یہ نہیں کہ 25 والے دن یا 26 والے دن, سلوٹ ہے اس بندے کو جس نے کہ یہ ملک بنایا, اور میں اس قابل ہوں کہ اس وقت سکرین پہ بیٹھا ہوا ہوں, اور آپ اس قابل ہیں کہ آپ ایک پروگرام کو ہوسٹ کر رہی ہیں. 1940 کی دہائی کا واقعہ ہے, چھوٹا سا ایک, اور اسی میں سے آپ کو آپ کے کئی اور سوالوں کے جواب ملیں گے. قائد اعظم ایک ڈنر ہوسٹ کرتے ہیں اپنے گھر میں, پاکستان ابھی نہیں بنا ہوا. اچھا, اس میں گورے ہیں ظاہر ہے, اور گوروں کی کیا شان تھی, اور گوروں کے بارے میں کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا کوئی ان کے بارے میں بات کرے. تو ایک ویٹر تھا, تو اس کے ہاتھ سے وہ جو گریوی, وہ جو شوربہ وغیرہ تھا, وہ چھلک کے گرتا ہے, اور ایک گورے کے کپڑوں پہ گرتا ہے. گورا جو ہے وہ قائد اعظم کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے, ہاؤ آر یو گوئنگ ٹو پنش ہم, کیونکہ یہ آج کا زمانہ نہیں ہے, اس وقت کا زمانہ ہے کہ آپ اس کو کس طریقے سے سزا دیں گے. اور وہ چہرہ تمتما رہا ہے, اس کا غصے سے سرخ ہوا ہے. قائد اعظم نے اس کی طرف دیکھا, ملازم کی طرف دیکھا, اور کہا کہ کتاب لے کے آؤ. اچھا, یہ ڈنر ہو رہا ہے, یہ قائد اعظم ہوسٹ کر رہے ہیں, کتاب لے کے آؤ. اچھا, وہ کتاب کون سی تھی؟ وہ کتاب تھی جناب انڈین پینل کوڈ کی. اس میں وہ ایسے ایسے کر کے ایک صفحے پہ پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ڈیمیج ٹو پراپرٹی جب ہو جائے, مثلا آپ کی پراپرٹی ہے نا, یہ آپ کا سوٹ خراب ہو گیا ہے, اس کا یہ ہے کہ آپ یعنی اس کی دھلائی کرا دیتے ہیں, یعنی دھلوا دیتے ہیں اس کو, اور جو دھلوائی کرنے میں پیسے لگیں گے وہ اس ملازم کی تنخواہ سے کاٹے جائیں گے. 4 باتیں اس میں سے نکلیں. پہلی بات, قانون کی حاکمیت ہر وقت ہوتی ہے, چاہے آپ باہر ہوں, اندر ہوں, کسی کو ہوسٹ کر رہے ہوں, یا کہیں پہ گیسٹ ہوں, یا آپ ملک کے پرائم منسٹر ہوں. قانون کی حاکمیت. دوسری بات, طاقتور کے سامنے آپ تحمل مزاجی سے اصولی بات کرتے ہیں. تیسری بات, کمزور کی حمایت کرتے ہیں. ہمارے ہاں کو بندہ ہوتا, اس کی ایسی کی تیسی ہو جاتی اس ملازم کی, اس وقت بھی اور ابھی بھی. اور چوتھی بات کہ قانون کی نظر میں سب برابر ہیں. یہ میں نے ایک چھوٹا سا واقعہ سنایا ہے. اس کے تناظر میں آج کا پاکستان دیکھ لیجئے, اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ قائد اعظم نے کیا سوچا تھا اور اس وقت کیا ہو رہا ہے. ایبسولوٹلی. جی ہلالی صاحب, قائد اعظم نے جو سوچا تھا آج کیا ہو رہا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج جو ہو رہا ہے وہ کیوں ہو رہا ہے؟ وہ اس لیے ہو رہا ہے کہ جب سے ہندوستان میں مغلوں کے بعد اور مغلوں کے دوران بھی, مگر
really after the Mughals, کہ جس قسم کی hatred پیدا ہوئی ہے between the Muslims and the Hindus, وہ جتنا بھی آپ ٹرائی ٹو اوور رائڈ اٹ وہ آپ کر نہیں سکتے. دیکھیے میں ہندوستان میں جاتا تھا اپنے یونیورسٹی کے ہالیڈیز میں والد صاحب کے ساتھ گزارنے کے لیے. اس وقت وہ ہمارے ہائی کمشنر ہوتے تھے ہندوستان دلی میں. اور ان کے گھر میں جب میں پہلے دفعے جب گیا تو میں نے یہ دیکھا کہ 400-500 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. تو میں نے والدہ کو پوچھا, میں نے کہا واٹس ہیپننگ, یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو کہہ رہی ہے یہ روز کا حالات ہے. اچھا. تو میں نے ان سے کہا کہ تو یہ تو واٹ از اٹ؟ کہتا ہے دے آل وانٹ ٹو گو ٹو پاکستان. تو میں نے کہا کہ یہ مسلمان ہیں, یہ پاکستان جانا چاہتے ہیں, تو پھر ہم کیوں نہیں ویزا دے دیتے ان کو فوراً. تو کہنے لگی کہ پاکستان has taken a lot, over 5 million, and ایسا اگر یہ کرتے جائیں تو اس وقت 200-300 اور ملینز ہیں ہندوستان میں جو جا سکتے تھے پاکستان. اور آخر how much could we accept. تو انہوں نے کہا کہ یہ باتیں یہ ہیں, تو گورنمنٹ از تھنکنگ, گورنمنٹ یہ کر رہی ہے وہ کر رہی ہے. تو میں نے ایک آدمی کو جا کے کہا, میں نے کہا یار تم کدھر رہتے ہو؟ تو کہتے ہیں میں سینٹرل انڈیا میں رہتا ہوں, یو پی میں. تو میں نے کہا کہ آپ آئے ہیں ادھر ایک ویزا کے لیے کہ سب چیز آپ کا چھوڑ کے آپ پاکستان جانا چاہتے ہیں؟ تو کہتے ہیں ہاں. کہتے ہیں سر ہمیں نوکری نہیں ملتی ہے ابھی. تو میں نے کہا کیوں نہیں ملتی ہے؟ آپ تو پڑھے لکھے ہیں. تو کہتے ہیں کہ ہم لوگ انٹرویوز کے لیے جاتے ہیں اور ہم لوگ, مگر کہتے ہیں کہ وہ سب تو ہمیں یاد رکھ کے کرتے ہیں کہ لوگ اگر ان کو ضرورت ہے تو ہمیں رکھ لیں گے, پوچھیں گے نہیں ہمارا ریلیجن کیا ہے. اور کوئی ہمارے لوگ ایسے بھی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں. پھر اس نے مجھے دیکھ کے کہا سر میں نے بھی ایسی بات کی ہے, مگر مجھے پھر بھی, حالانکہ میرا ہر کوالیفیکیشن صحیح تھا, پھر انہوں نے پھر بھی نوکری نہ دی. ویری امپورٹنٹ. ناظرین سوالات چھوڑ کے جا رہے ہیں, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.